जनाब चेयरमैन, आज इस मोशन पे जो इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए या रेफ्यूजीज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ उसके लिए था, उस पर एक बड़ी सेर हासिल गुफ्तगू हुई फ्रॉम बोथ द साइड्स। इस पर बड़ी डिबेट हुई, लेकिन एक कंसेंसस मुझे नज़र आया कि बल्कि पहले इस पर आने से पहले मैं सिर्फ हिस्ट्री को करेक्ट करने के लिए चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ। अफ़गान जो शहरी हैं उनके साथ हमारा एक ब्रदरहुड है, इसमें कोई दो डाउट नहीं, कोई दो राय नहीं कि वो हमारे मुसलमान भाई हैं। उनके साथ हमारा बहुत ही मोहब्बत भरा एक रिश्ता है और वो साथ ता क़यामत रहेगा। लेकिन अफ़गान हुकूमतों के साथ हमारा रिश्ता जो है, जनाब चेयरमैन, ये बदकिस्मती से हमारे दोस्त 1980 से शुरू करते हैं। मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ कि लेट्स स्टार्ट इट फ्रॉम 1947, बिकॉज 47 के बाद एक नया नेशन स्टेट पाकिस्तान मौर्ज़ वजूद में आया। उसकी क्रिएशन की अफ़गानिस्तान ने मुखालफत की, उसको एक्सेप्ट करने की अफ़गानिस्तान ने मुखालफत की। फिर जो हमारे पहले इंसर्जेंट थे, जिनके अजीज़ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, हमारे हॉल में मौजूद मेंबर हैं, उनको अफ़गानिस्तान ने पनाह दी। फिर पश्तून ज़िल्मे के नाम से जो तहरीक चली, जिसमें शेरपाव साहब का कत्ल, कुचलाक में धमाके, पेशावर में धमाके, वो सारा कुछ स्टेट पैटर्नेज में अफ़गानिस्तान में होता रहा। तो ये एक उसकी ब्रीफ सी हिस्ट्री थी कि हमें वहाँ से ही स्टार्ट करना चाहिए। दो के वो जो प्रॉक्सी हमारे खिलाफ अफ़गानिस्तान से लड़ी गई, रियासत पाकिस्तान ने भी प्रॉक्सी लड़ी, लेकिन पहले हमारे खिलाफ वहाँ से प्रॉक्सी लड़ेगी। एनी हाउ सर, कमिंग बैक टू द पॉइंट, देखिए, एक तो ये कन्फ्यूजन है कि ये कोई अफ़गान महाजरीन के खिलाफ एक क्रैकडाउन था या उनको निकालने की बात थी। दो के यह रियासत पाकिस्तान का राइट है कि अफ़गानिस्तान अब एक पुरअमन खिता बन चुका है, वहाँ पर कोई इंसर्जेंसी नहीं है, वहाँ पर कोई खाना जंगी नहीं है, कोई फॉरेन फोर्सेस जो वहाँ से थे वो वहाँ से वापस जा चुके हैं। तो ऐसी सूरत हाल में उन अफ़गान शहरियों को जो यहाँ पर आबाद हैं उनको वापस जाना चाहिए। लेकिन फॉर द टाइम बीइंग जिसके खिलाफ हुकूमत क्रैकडाउन कर रही है, जो हुकूमत ने एक फैसला किया है, वो फैसला क्या है? वो फैसला वो एलियंस हैं जिनका कोई ट्रैवल डॉक्यूमेंट नहीं है। जनाब चेयरमैन, दुनिया में ऐसा कहीं नहीं होता कि आप बगैर किसी ट्रैवल डॉक्यूमेंट के आएँ, अर्बन सेंटर्स में जाके बस जाएं, वहाँ पर बिजनेसेस करें, वहाँ पर क्राइम करें, वहाँ पर जो मर्जी करें, पाकिस्तान के किसी भी मुल्क के टैक्स नेट में नहीं है। हत्ता यहाँ तक कि हम जब अफ़गानिस्तान जाते हैं, कोई शख्स मुझे बगैर वीज़ा के वहाँ पर जाकर दिखा दे, काबुल एयरपोर्ट पर उतर जाए। हमारे बिजनेसमैन दोस्त हमें ये बताते हैं, जो आपके बॉर्डर के साथ भी हैं, जहाँ से आपका ताल्लुक है, कि जब वो अफ़गानिस्तान जाते हैं, काबुल में बिजनेस के लिए उतरते हैं, तो वो वीज़ा के अलावा भी उनसे गारंटी मांगते हैं कि एक ऐसा कारोबारी शख्स गारंटियर ले आओ जो तुम्हारी गारंटी दे दे कि तुम यहां पर क्या कारोबार करोगे, कब वापस जाओगे। और हमने एक ऐसा सॉफ्ट स्टेट बनाया हुआ है, जिसका जी चाहता है वो अंदर आ जाता है और मेरे अर्बन सेंटर तक पहुंच जाता है, मेरे दूसरे कोने तक पहुंच जाता है। और फिर मैं जब उसको कहता हूं कि आप यहां पर मेरे दरवाजे पे दस्तखत दे के आए, मेरी चार दीवारी को फलांग के ना आए, आप यहां बिजनेस करना चाहते हैं, बिजनेस वीजा ले लें। हुकूमत की पॉलिसी है, जो पिछली हुकूमत ने इनिशिएट किया था बिजनेस फ्रेंडली वीजा का, वो आके अभी इंप्लीमेंट हुआ है। वो बिजनेस वीजा लें और एक दिन के लिए, एक दिन में आ जाए। आप कारोबार करना चाहते हैं, कारोबार कर लें। आप फैमिली से मिलना चाहते हैं, फैमिली से मिल लें। हमारे दरवाजे, हमारी रिक्वायरमेंट क्या है? हम कहते हैं कि हम एक नॉर्मल स्टेट बनना चाहते हैं, हम इस इलीगल एक्टिविटी को रोकना चाहते हैं। तो ये अफगान रेफ्यूजीज के अगेंस्ट नहीं है जनाब चेयरमैन, ये सिर्फ उनके अगेंस्ट है जो इलीगली यहां पर रह रहे हैं। अब आपको मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स बताता हूं। हुकूमत ने जब ये पॉलिसी बनाई तो जनाब वजीर आजम ने काबीना के अंदर बड़ी क्लियर कट डायरेक्शंस दी कि किसी किस्म की कोई मैन हैंडलिंग नहीं होगी, बाइज्जत तरीके से इन लोगों को वापस भेजा जाएगा। ये बड़ी क्लियर कट डायरेक्शंस हैं और इस पर 2 से 3 SHOs जो हैं वो सस्पेंड हो चुके हैं। और मैं आपको ये इस फ्लोर ऑफ द हाउस पे यकीन दिलाना चाहता हूं कि किसी किस्म की कोई मैन हैंडलिंग होगी, स्पेसिफिक अगर आके हमारे साथ कोई शिकायत करेगा तो हम उस इशू को एड्रेस करेंगे। हमने क्या किया जनाब चेयरमैन, पूरी एक स्ट्रेटजी बनाई गई। ये ऐसे नहीं हुआ कि वन ओवरनाइट हुआ। हर जगह पर डिवीजनल लेवल पे कमेटीज बनाई गई, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कमेटीज बनाई गई, तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को ऑन बोर्ड लिया गया। फिर जो अफगान कॉन्सुलेट है यहां पर, जो अफगान का नाज़िमुल अमूर है,
ان کی طرف سے ایک ریپ لیا گیا جن کو ہم نے ایک ریپ بنایا تھا منسٹری آف انٹیریئر میں، اس کے ساتھ اس کو کلب کیا گیا. وہ روزانہ کی بنیاد پر آ کر بتاتا ہے کہ کیا ایشوز ہوئے. میں ان فگرز پہ آتا ہوں جناب چیئرمین. اب آپ دیکھیں کہ اس سے پہلے ہم نے والنٹیئر ریٹرن کا کہا. والنٹیئر ریٹرن میں کون لوگ گئے کہ جن کے پاس کوئی ٹریول ڈاکومنٹ نہیں تھے، ان کی تعداد کیا ہے؟ جناب علی ٹوٹل 2,94,000 لوگ، ٹوٹل جو گئے وہ 3 لاکھ لوگ گئے آج تک، ابھی تک جس وقت ہمیں. ان 3 لاکھ میں سے 2,94,000 والنٹیئر ریٹرن گئے. ان کو کسی نے پکڑا نہیں ہے یہاں سے ہاتھ سے پکڑ کے کہ آپ جائیں ٹرک پہ بیٹھے. تو اس کا مطلب ہے صرف 8,000 لوگ جو ہیں وہ گورنمنٹ نے بھیجے. اب ان 8,000 لوگوں کے لیے ہم نے ایک پورٹل ایڈریس بنایا، ہم نے ایک ٹیلی فون لائن دیا جس کی میڈیا میں تشہیر کی گئی. کیا آپ کو کوئی شکایت ہو تو آپ اس نمبر پہ شکایت کریں. اب اس میں جو اس وقت تک کمپلینٹس آئی ہیں سپٹمبر سے لے کر ابھی تک، ٹوٹل نمبر آف کمپلینٹس سر 569، جس میں سے فالو اپ کیا گیا. میں خود اس کو مانیٹر کرتا ہوں سر. 82% لوگ جو ہیں وہ ہمارے فالو اپ سے وہ سیٹسفائیڈ ہوئے. باقی جو 18% ہیں وہ ابھی تک سیٹسفائیڈ نہیں، انسیٹسفائیڈ ہیں. ان کے ایشوز ہم علیحدہ سے ہینڈل کر رہے ہیں. اب پرسپشن از ڈفرنٹ سر، ریئلٹی از لٹل ڈفرنٹ. یہ ضرور ہے کہ آپ دیکھیں پاکستان کا قانون کیا کہتا ہے. پاکستان کا فارن ایکٹ کہتا ہے کہ آپ فارنر پکڑیں گے جو الیگل ہے اس کو جا کے جیل میں بند کریں گے، اس کو جیل میں بند کر کے پھر اس کا ٹرائل کریں گے اور پھر اس کو ڈیپورٹ کریں گے. ہم نے اس کو آسان بنانے کے لیے اس ٹرائل کو، کیونکہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کا اختیار ہے، فیڈرل کیبنٹ نے اس کو ویور دیا ہے تاکہ ہم ان کو عدالتوں میں جیلوں میں ان کو تکلیف نہ پہنچائیں. ہم نے ان کے لیے جو سینٹرز بنائے ان کا نام ہولڈنگ سینٹرز کا دیا کہ ہم وہاں پر ان کو ہولڈ رکھتے ہیں فار 1 نائٹ فار 2 نائٹس اور وہاں سے پھر بھیجتے ہیں. ظاہر ہے جناب علی جب اتنی بڑی تعداد میں لوگ جائیں گے تو بارڈرز پہ مس مینجمنٹس ہوں گی. اگر ہم بالکل ہی کہہ دیں کہ کوئی مس مینجمنٹ نہیں ہوئی ہے تو یہ مناسب بات نہیں ہے. مس مینجمنٹس ہوئی ہوں گی، لوکل لیول پہ ہوں گی، پولیس سے ہوں گی، FIA سے ہوں گی، لیکن کہیں نہ کہیں اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی گئی ہے. پورا ایک میکنزم حکومت کی طرف سے بنایا گیا ہے. تو اس کو بہتر میکنزم اور امپروو کرنے کے لیے کسی کے پاس اسپیسیفک، اب جیسے غفور حیدری صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں، میں خود مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ دن میں 2 دفعہ اس ایشو پہ بات کرتا ہوں، اور پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان سے بات کرتا ہوں. میں مشتاق صاحب کو اس پہ آن بورڈ لینا چاہتا ہوں. آئیں دوست ہماری مدد کریں. ہم کوئی غیر قانونی کام تو نہیں کر رہے، ہم کہہ رہے ہیں کہ جو انلیگل ہے، کسی مہاجر کو جس کے پاس کارڈ ہے اس کو ہاتھ نہیں لگایا گیا، اور اگر لگایا گیا تو میرا شناختی کارڈ بھی تو سڑک پہ چیک ہوتا ہے. اگر اس کا افغان کارڈ چیک ہو گیا تو اس میں ناراض ہونے والی کون سی بات ہے؟ اور یہی ہمارے دوست جو ان کی آنے کی مخالفت کر رہے تھے اب جانے کی مخالفت کر رہے ہیں. تو ہم سر ایک میکنزم کے تحت چل رہے ہیں. حکومت نے پورا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے. پھر 1-2 چیزیں ٹیررزم کے حوالے سے لیڈر آف دا ہاؤس نے بہت بہترین انداز میں پورا پرسپیکٹو پیش کیا کہ کس طرح یہ جو ایک نیا سرج آپ دیکھ رہے ہیں ٹیررزم میں، 78% رائز. ہمارے ایک اس ہال کے لیڈر آف دا ہاؤس نے کوئی تقریر بھی جاری تھی کہ کوئی ہتھکڑیاں توڑی، پتہ نہیں کیا کیا. تو اس کا اثر کیا ہوا کہ ہمارے ہاں ٹیررزم بڑھی. ہمارے ہاں ہم نے ہارڈ کور کرمنلز کو چھوڑا، ہم نے جا کر ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کیے. آپ انسرجنسی دیکھ لیں، ڈاکومنٹڈ اب بکس آ گئی ہیں سر کاؤنٹر انسرجنسی پہ. یہ بیٹل فیلڈ پہ فیصلہ ہونا ہے. یہ بیٹل فیلڈ میں فیصلہ ہونا ہے کہ ریاست جیتتی ہے یا انسرجنس جیتتے ہیں. ہم نے ان کو سپیس دے دی، انہوں نے ری گرو کر لیا، ری اسٹرینتھن ہو گئے، ری گروپ ہو گئے، سلیپر سیلز ایکٹیو ہو گئے، اور لک ہاؤ دے ریسپونڈڈ. ہم ان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں. میرا جو بھائی قتل ہوا ہے، جو بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید ہوئی ہیں، اس کا اختیار بلاول بھٹو کے پاس ہے معاف کرنے کا، ریاست کے پاس نہیں ہے. 80,000 لوگ یہاں پر مارے گئے ہیں، کتنے سویلینز مارے گئے ہیں، کتنے سراج رئیسانی صاحب، بلور صاحب، سو اینڈ سو آن، کتنے پولیٹیشنز، کامران مائیکل، کون کون لوگ ہیں جو وہاں پہ مارے نہیں گئے. سو کہنے کا مطلب ہے کہ جناب چیئرمین، ہم نے ٹیررزم کو اس طریقے سے دیکھنا. اور پھر جو ڈاکٹر صاحب نے کہا، میں اس سے صد احترام یہ اختلاف کرتا ہوں کہ یہ جو IRA ہے اور TTP میں بڑا فرق ہے. ان دونوں کا فرق جو ہے وہ بہت بڑا ہے. تھینک یو آنریبل چیئرمین. میں ایک بار پھر تمام ہال کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اچھی انپٹس دی اس ایشو پہ. ہم مزید بھی آر ڈورز آر اوپن، کوئی اس میں انپٹ دینا چاہتا ہے ہم ہر وقت حاضر ہیں. شکریہ. Motion has been talked out.